अस्सलाम वालेकुम रूह यारम किस्त नंबर 55। वो यारम को कोसती उठकर फ्रेश होने चली गई। क्या हुआ रूह, तुझे नींद आ रही है? रात को ठीक से नहीं सोई क्या? फातिमा बीबी ने इसे सुस्त देखकर पूछा। अब इनको वो क्या बताती कि इनके बेटे ने सारी रात इसे एक पल को भी ना सोने दिया। नहीं फातिमा बीबी, ऐसी तो कोई बात नहीं, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे तो ठीक नहीं लग रही। आज मेरी रिपोर्ट लेने डॉक्टर के पास जाएगी ना, तो वहाँ से अपना भी चेकअप करवा लेना। हो सकता है कोई खुशखबरी ही हो। फातिमा बीबी ने प्यार से इसके गाल को छुआ। खुशखबरी? खुशखबरी ही है, मुझे पता है, रूह ने शर्माते हुए कहा। तो फातिमा बीबी खुशी से खिल उठी। क्या सच? तुझे कैसे पता चला? फातिमा बीबी ने पूछा। तो वो घबरा कर इधर उधर देखने लगी, लेकिन यारम ने पीछे से उन्हें पुकारा। अम्मी कुछ बना दे, बहुत भूख लगी है। वो लाड से इनके गले में बाहें डालकर बोला। मेरा बच्चा, अभी बनाती हूँ। बल्कि रूह तुझे पराठा बना कर देगी, बहुत अच्छा खाना बनाती है। फातिमा बीबी ने तारीफ की। अरे अम्मी, इसका तो मैं खाता रहता हूँ, आपका बहुत अरसे से नहीं खाया। यारम बेसाख्ता बोला। तो रूह इसे घूरने लगी, जबकि फातिमा बीबी हैरान और परेशान नज़रों से देख रही थी। मेरा मतलब है, मुझे मेरी अम्मी के हाथ का पराठा खाना है और किसी के हाथ का नहीं। यारम ने बात बदली। फातिमा बीबी मुस्कुराई। अच्छा ठीक है, मैं तेरे लिए कुछ बनाती हूँ, जब तक तुम और तानिया जाओ और रिपोर्ट ले आओ। फातिमा बीबी ने कहा। बल्कि ऐसा करो, थोड़ी देर रुक जाओ, यारम खाना खा लें, फिर तुम दोनों को अपने साथ ले जाएगा। कहाँ बाजारों में खुआर होती फिरोगी, माहौल नहीं है लड़कियों को अकेले भेजने वाला। फातिमा बीबी यारम को कहती किचन में जा चुकी थी, जबकि रूह नजरें जमीन पर गाड़े न जाने क्या सोच रही थी। जब अपने गालों पर नरम लम्स महसूस हुआ, रूह ने चूम कर इसे देखा। यारम क्या कर रही हैं आप? रूह आगे पीछे देखती एक झटके से पीछे हुई। मैंने क्या किया? यारम ने मासूमियत से कहा। यारम, आप पर न ये मासूमियत सूट नहीं करती। तू ड्रामे मत किया करे, वो उंगली दिखाकर बोली। जब यारम ने वही उंगली पकड़कर इसे अपनी तरफ घसीटा और अब निशाना इसके होंठ थे। इसके लबों पर भरपूर मुहर सब्त करके अब 2 कदम के फासले पर खड़ा हुआ था। अगर मासूमियत सूट नहीं करती तो दिखानी भी नहीं चाहिए। मुझ पर सिर्फ रोमांस सूट करता है, यही कहना चाहती थी ना तुम? वो आंखों में शरारत लिए पूछ रहा था। जब फातिमा बीबी की आवाज आई, आजा यारम, पराठा बन गया। फातिमा बीबी की आवाज पर वो हंसते हुए किचन में चला गया, जबकि रूह का नींद से बुरा हाल हो रहा था। अल्लाह पूछे आपको यारम, बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर रहे आप मेरे साथ। अम्मी, मैं आपसे कहना चाहता था कि इस दूसरी लड़की को मेरे साथ भेजने की क्या ज़रूरत है? सिर्फ रूह को ही भेजे ना। वो बड़े मज़े से उन्हीं के हाथों से पराठा खाते हुए बोला। क्यों रूह भी तो एक लड़की है, क्यों रूह भी तो एक लड़की है, इसे मैं तेरे साथ इस तरह से क्यों भेजूं? वो इसे घूर कर पूछने लगी। अम्मी, अगर आपको ये लगता है कि मुझे पता नहीं है कि आपको ये पता है कि रूह मेरी बीवी है, तो ये आपकी गलत फहमी है। यारम ने भरपूर अपने डिंपल्स की नुमाइश करते हुए कहा।
اچھا تو تجھے سب پتہ ہے۔ اس بار فاطمہ بی بی بھی مسکرائی تھی۔ جی ہاں، مجھے سب پتہ ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے وہ آپ ایسے ہی کسی لڑکی کو باہر اتنی دیر اپنے بیٹے کے پاس کھڑا کر دیں گی؟ اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ آپ آج سے نہیں بلکہ بہت پہلے سے یہ بات جانتی ہیں۔ میں آپ کو کل رات ہی سب بتانے والا تھا، پر روح نے منع کر دیا۔ وہ نہیں چاہتی یہ بات آپ کو دکھ پہنچائے۔ اسے لگتا ہے میری شادی کے بارے میں سن کر آپ کو برا لگے گا، اور میں جانتا ہوں کہ آپ اس دن سے سب جانتی ہیں جس دن ہم نے پہلی بار فون پر بات کی تھی۔ روح کا آپ کا نام لے کر پکارنا ہی مجھے شک میں ڈال گیا تھا، لیکن میں آپ سے زیادہ دیر یہ بات نہیں چھپا سکتا تھا، وہ بھی تب جب میں جانتا ہوں کہ آپ سب سچ جانتی ہیں۔ یارم نے ان کا ہاتھ چوما۔ وہ لڑکی بچپن سے جانتی ہے میری ہر بات، وہ اپنا سارا وقت میرے ساتھ گزارتی تھی۔ میں اکثر اسے بتاتی تھی کہ میرا بیٹا آئے گا، اس کی شادی کروں گی۔ کچھ خواب تھے جو میں نے سجائے تھے تیری شادی کے لیے، اس لیے روح کو لگا مجھے برا لگے گا تیری شادی کا سن کے، لیکن سچ تو یہ ہے کہ تیری شادی کا روح کے ساتھ سن کر مجھے بہت خوشی ہوئی۔ وہ کیا سچ میں ماں بننے والی ہے؟ فاطمہ بی بی نے مسکرا کر پوچھا، تو یارم نے ہاں میں سر ہلایا۔ میں دادی بننے والی ہوں۔ فاطمہ بی بی کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی، جبکہ یارم ان کی خوشی دیکھ کر بہت خوش تھا۔ اب تو سارے غلط کام چھوڑ دے، صرف اپنی بیوی اور بچے کے بارے میں سوچ۔ فاطمہ بی بی کے کہنے کی دیر تھی، یارم کا موڈ پھر سے آف ہو گیا۔ امی آپ سب کچھ جانتی ہیں، پھر بھی اس طرح سے کیوں کہتی ہیں؟ میں یہ کام نہیں چھوڑ سکتا، اور نہ ہی کبھی چھوڑنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ وہ بس اتنا کہہ کر اٹھ کر کمرے میں چلا گیا۔ جبکہ فاطمہ بی بی آج بھی اسے اس راستے سے ہٹا نہیں پائی تھی جس راستے وہ 12 سال کی عمر سے چلا تھا۔ یارم جی، دینی تو ہمارے ملک سے بہت الگ ہوتا ہوگا نا؟ ویسے ہماری روح بھی 5 مہینے دینی میں رہ کے آئی ہے، لیکن وہ دبئی کے بارے میں زیادہ بات نہیں کرتی۔ وہ کہتی ہے کہ پاکستان زیادہ اچھا ہے، لیکن آپ تو اتنے سالوں سے دبئی میں تھے، تو بتائیں نا دینی آپ کو کیسا لگتا ہے؟ تانیہ اس کے سامنے بیٹھی دینی کی باتیں کر رہی تھی، جبکہ روح بار بار دروازے سے جھانک کر یہ دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی آخر تانیہ اس کے شوہر سے کیا بات کر رہی ہے۔ جبکہ کل رات تانیہ کا یارم کی خوبصورتی پر تبصرہ اسے پسند نہ آیا تھا۔ تانیہ اسے باہر کھڑے دیکھ کر دانت پیستے ہوئے باہر آئی۔ کیا مسئلہ ہے تجھے؟ کوئی کام کر، مجھے ان سے باتیں کرنے دے، کیا پتہ تیرے ساتھ ساتھ میں بھی دبئی چلی جاؤں۔ تانیہ نے اسے جانے کو کہا۔ آپ کیسے چلیں گی تانیہ باجی؟ روح نے حیران ہو کر اس سے پوچھا۔ آخر اس کے ارادے کیا تھے؟ ارادے بیوقوف لڑکی، ارے بیوقوف لڑکی جسے میں نے دل دیا وہ تو بے غیرت مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ اب اپنی زندگی کے بارے میں مجھے کچھ تو سوچنا ہے، اسی لیے میں نے سوچا کیوں نہ ان پر ٹرائی کروں۔ ویسے بھی ماشاءاللہ سے اتنے خوبصورت ہیں کہ ہمارا تو پورا خاندان جل کر راکھ ہو جائے۔ اب اگر میری شادی ان کے ساتھ ہو گئی تو ہم دونوں دبئی جائیں گے، تو اپنے شوہر کے ساتھ، میں اپنے یارم جی کے ساتھ۔ تو اپنا کام کر، میں ٹرائی مارتی ہوں۔
تانیہ نے اسے پوری بات سمجھا کر وہاں سے جانے کا اشارہ کیا، جبکہ یارم کے پہلے کان اس کا سارا پلان سن چکے تھے، اور روح کا چہرہ دیکھ کر یارم کا دل چاہا کہ کہکا لگا کر بنے ہنسے، لیکن اپنا کہکا کنٹرول کرنے میں اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ تانیہ جی، میں بور ہو رہا ہوں، پلیز تھوڑی دیر مجھے کمپنی دینا، یارم نے تانیہ کے پیچھے سے آ کر کہا۔ روح جی، تب تک ایک کپ چائے بنا دیجیے، یارم نے اپنی ہنسی کنٹرول کرتے ہوئے اسے آرڈر دیا، جبکہ تانیہ اس کے ساتھ آ کر واپس بیٹھ گئی، اور روح اس کی شکل دیکھتے ہوئے باہر چلی گئی۔ جناب کو چاہیے اور کمپنی چاہیے، جناب کو چائے چاہیے اور کمپنی چاہیے، تانیہ باجی کی۔ وہ ایک ایک برتن پٹکتی اپنا رونا رو رہی تھی، جبکہ فاطمہ بی بی کب اس کے پیچھے آ کر کھڑی ہوئی اسے پتہ بھی نہ چلا۔ روح کیا کر رہی ہے بیٹا، برتن ٹوٹ جائیں گے، وہ اپنی ہنسی چھپائے پوچھنے لگی۔ کچھ نہیں فاطمہ بی بی، چائے بنا رہی ہوں آپ کے بیٹے کے لیے، وہ اپنا غصہ کنٹرول کرتے ہوئے بولی۔ جب دیکھتے ہی دیکھتے روح نے پتی کے 2 نہیں بلکہ 4-5 چمچ بھر کر ڈال دیے۔ روح بیٹا، یہ کیا کر رہی ہے، اتنی کڑوی چائے کس کے لیے بنا رہی ہے؟ فاطمہ بی بی پریشانی سے آگے بڑھ کر اس سے پوچھنے لگی۔ فاطمہ بی بی، ان کے سر میں درد ہے، اس لیے کڑوی چائے پئیں گے تو جلدی آرام آئے گا، پھر ہم نے جانا بھی تو ہے آپ کی رپورٹس لینے۔ روح اپنا غصہ کنٹرول کرتے ہوئے چائے کی پتی والا ڈبہ بند کرنے لگی، جبکہ فاطمہ بی بی اپنے بیٹے کی شرارت پر اس کو ملنے والی سزا کے بارے میں سوچ کر بہت خوش تھی۔ جائیں فاطمہ بی بی، یہ چائے اپنے بیٹے کو دے آئیں، اس نے ٹرے ان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ تو نے بنائی ہے تو چائے تو ہی دے، فاطمہ بی بی مسکراتے ہوئے سبزی کاٹنے لگی، اور روح ٹرے اٹھا کر باہر نکل آئی۔ ابھی روح نے کمرے میں قدم رکھا ہی تھا جب فاطمہ بی بی نے تانیہ کو آواز دے کر اپنے پاس بلایا، اور وہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ یارم کی زبان کا ذائقہ تو چائے کا پہلا سپ لیتے ہی بہت خراب ہو چکا تھا۔ یہ چائے بنائی ہے تم نے؟ ایسی ہوتی ہے چائے؟ تانیہ کے جاتے ہی وہ پھٹ پڑا۔ ہاں چائے بنائی ہے، اور ایسی ہی چائے بنانی آتی ہے مجھے، وہ بھی کمر پر ہاتھ رکھے لڑاکا عورتوں کی طرح بولی، جب یارم نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے قریب کیا۔ بہت خراب چائے بنانی آتی ہے تمہیں، لیکن کیا ہے نا مجھے اس کا ذائقہ ٹھیک کرنا آتا ہے، وہ اس کے لبوں پر انگوٹھا پھیرتے ہوئے بولا۔ نہیں یارم، تانیہ باجی واپس آنے والی ہوں گی، وہ فاصلہ قائم کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ جب یارم نے ایک جھٹکے سے مزید اپنے قریب کر لیا، تو میں کیا کروں، تم نے مجھے اتنی کڑوی چائے بنا کر دی ہے، اب کچھ میٹھا ہو جائے۔ نہیں یارم، تانیہ باجی اس کی بات منہ میں ہی رہ گئی۔ اس کے انداز میں شدت دیکھ کر روح نے پیچھے ہٹنے کی ناکام کوشش کی۔ جب تانیہ کے قدموں کی آواز سن کر یارم نے اسے خود سے دور کیا۔ یارم جی، آپ نے چائے پی لی، چلیں؟ وہ کیا ہے نا، روح کو بھی ہم نے چیک کروانا ہے، ورنہ یہ ہمارے ساتھ نہیں آنا چاہتی تھی، تانیہ نے مسکراتے ہوئے بتایا، جبکہ وہ یہ بھی
नोट ना कर पाई कि इसके कुछ फासले पर खड़ी रूह अपनी हालत को नॉर्मल करने की भरपूर कोशिश कर रही थी। जबकि यारम आराम से बैठा चाय पी रहा था। लगता है चाय बहुत अच्छी बनी है, तानिया ने मुस्कुराकर कहा था। यारम भी मुस्कुराया। इससे ज़्यादा मज़ेदार चाय तो मैंने आज तक नहीं पी। शायद आप बनाती तो इससे भी ज़्यादा अच्छी बनती। यारम ने चाय का आखिरी घूंट भरा और इसे जलाता हुआ बाहर निकल गया, जबकि तानिया भी कमरे से बाहर निकल गई। आप बनाती तो इससे भी अच्छी बनती, वो इसकी नकल उतारती पीछे आई। यारम, मुझे अभी तक समझ नहीं आ रहा कि हमारा इतना बड़ा दुश्मन कौन है जो तुम्हारा पूरा घर जला गया है। आखिर किस में इतनी हिम्मत आ गई है जिसने इतना बड़ा कदम उठाया है। एक बार मेरे हाथ लग जाए वो जिंदा नहीं छोड़ूंगा। वो तो खुदा का शुक्र है कि तुम लोग यहाँ नहीं हो। वो आदमी तुमसे दुश्मनी लेकर तुम्हारे बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन नहीं रखता। इसे पता ही नहीं था कि तुम घर पर नहीं हो, या शायद वो आदमी जानता है कि तुम लोग यहाँ नहीं हो, लेकिन अपने फिर भी तुम्हारे घर पर हमला क्यों किया। तुम्हारे घर से क्या दुश्मनी है? अगर इसकी कोई दुश्मनी होगी तो तुमसे होगी। एक तो हमने इस मलक को भी मार दिया। हमारी टीम में कौन कौन हमारे खिलाफ काम कर रहा है हम अब कुछ नहीं जानते। खिजर, क्या हो गया है? इतनी परेशानी की बात नहीं है जितना तुम परेशान हो रहे हो। हाँ, इसने मेरा घर जला के गलत किया, क्योंकि इस घर में मेरी बहुत सारी चीज़ें थीं जिसका हिसाब इसे देना होगा। लेकिन रूह को इस बारे में कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है। वो बेकार में परेशान हो जाएगी। सिर्फ घर ही जला है, कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। और वो जो भी आदमी है मुझसे दुश्मनी ले रहा है, वो ये तो जानता ही होगा कि मैं क्या हूँ। तुम घर को फिर से ठीक करवा देना और बाकी तुम फिक्र मत करो, मैं आकर सब कुछ संभालूंगा। इस बार मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अम्मी भी मेरे साथ आने के लिए मान जाएं। जानते हो, मैं और अम्मी मिलकर रूह को बेवकूफ़ बना रहे हैं। रूह को लगता है कि अम्मी को पता ही नहीं है कि रूह का शोहर इनका बेटा है। यारम ने अपने डिंपल की नुमाइश करते हुए बताया। मतलब फातिमा बीबी जानती थी कि वो तुम हो? खिजर ने हैरानगी से पूछा। हाँ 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 खिजर, मैं इनका बेटा हूँ, वो मेरी माँ है। क्या वो मुझे फ़ोन पर पहचान सकेगी? क्या वो मुझे फ़ोन पर पहचान नहीं सकेगी? फ़ोन रखता हूँ मैं। अम्मी की रिपोर्ट लाने डॉक्टर के पास जा रहा हूँ। रूह भी मेरे साथ है। और वो इसकी बहन से मुझे अच्छा खासा फ़ायदा हो रहा है। यारम ने हंसते हुए कहा। फ़ायदा मतलब? खिजर ने पूछा। फ़ायदा मतलब मैं इसकी बहन को लेकर इसको बहुत जला रहा हूँ। अगले पिछले सारे हिसाब निकाल रहा हूँ। अब इसने मुझे इतने दिन तंग किया है, थोड़ा तंग करना तो मेरा भी बनता है ना। चल बाद में बात करता हूँ। यारम ने हंसते हुए फ़ोन रखा। चलें तानिया जी, इसने रूह को इग्नोर करके तानिया से पूछा, जब तानिया इसकी गाड़ी के पिछली सीट खोलने लगी और रूह अगली। तानिया जी प्लीज़ आप आगे बैठे ना, मुझे रास्ता ठीक से नहीं पता और आपने ही तो बताया है कि रूह जी।
रूह जी भी दुबई से आई हैं तो उन्हें कहाँ से रास्ता पता होगा। यारम के कहने की देर थी, तानिया तो खिल उठी और रूह को पीछे बैठने का इशारा किया। रूह ने एक जोरदार धमाके से गाड़ी का दरवाजा बंद किया और पिछली सीट खोलने लगी। जब यारम ने अपने हाथ में पकड़े रिमोट से गाड़ी लॉक कर दी, ये तो खुल ही नहीं रहा, ये तो खुल ही नहीं रही, रूह ने गुस्से से देखकर कहा। यारम ने मुस्कुराते हुए इसके हाथ पे हाथ रख के गाड़ी खोली। इतनी आसानी से तो खुल गई, आ बिना। रूह जी, यारम ने इसके गाल पर मीठी सी जसारत करते हुए कहा, जबकि इसके खुलेआम इस हरकत पर रूह गुस्से और शर्म से सुर्ख हो गई। जबकि तानिया बेखबर आगे बैठी है, यारम के साथ बैठने की खुशी मना रही थी। क्यों ना पहले आइसक्रीम खा ली जाए, यारम ने सामने आइसक्रीम पार्लर देखते हुए कहा। रूह, जो कब से इनकी बातों से इरिटेट हो रही थी, फौरन इनकार कर गई। जी नहीं, हम जो काम करने आए हैं पहले वो कर लेते हैं, वो गुस्से से बोली। रूह जी, इंसान का मूड भी होता है कुछ करने का, हम वहीं जा रहे हैं, सिर्फ रिपोर्ट्स ही तो लानी है। ले आएंगे, पहले कुछ खा लें। क्यों तानिया? क्यों तानिया जी? वो मुस्कुराते हुए तानिया से पूछने लगा। जी बिल्कुल यारम जी, आप ठीक कह रहे हैं। तो कौन सा फ्लेवर खाएंगी आप? यारम ने एक बार फिर से मुस्कुराकर इसे देखा, जबकि तानिया को इसके डिंपल में अपना दिल जबकि तानिया को इसके डिंपल में अपना दिल भी डूबता हुआ महसूस हुआ। स्ट्रॉबेरी, वो शर्माते हुए बोली। क्या चॉइस है आपकी, बिल्कुल आपकी तरह बहुत मीठी। यारम ने तो आज लाइन मारने के सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए। जबकि रूह का दिल चाहा कि पूरी आइसक्रीम मशीन उठाकर इनके सर पर दे मारे। रूह जी, आपको कौन सा फ्लेवर पसंद करेंगी? अब वो पीछे मुड़कर इसे देखने लगा। जब रूह ने बहुत लाड से चॉकलेट कहा, जो कि यारम का फेवरेट फ्लेवर था। बहुत बोरिंग चॉइस है आपकी, मगर तानिया जी आपका टेस्ट बहुत अच्छा है। हम दोनों स्ट्रॉबेरी खाएंगे। यारम के कहने की देर थी कि रूह की आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। वो इस बार किसी और को फोकियत दे रहा था। वो अपने आंसू पीछे धकेलती गाड़ी से बाहर देखने लगी, जबकि यारम इसके आंसुओं का नोटिस लिए बगैर ही बाहर निकल गया।